बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। क़याम पाकिस्तान की तारीख़ के सिलसिले में आज हमारा मौजू है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग यानी पाकिस्तान की बानी जमात का क़याम। इस पार्टी के क़याम की ज़रूरत क्यों कर महसूस की गई, इस हवाले से जानने की कोशिश करते हैं। बरतानवी हिंद में मुसलमानों के तमाम किस्म के ख़ुसूसन सियासी मुतालिबात को हुकूमत के सामने पेश करने और मनवाने के लिए मुसलमानों की एक अलग जमात का क़याम इंतहाई ज़रूरी ख्याल किया गया। लिहाजा इस जमात के क़याम के बारे में सोचा जाने लगा। मुसलमानों की सियासी जमात के क़याम की एक और वजह यह भी है कि तकरीबन 2 सदियों से आपस में इनकी जो बदएतिमादी और नाइत्तेफाकी थी ये, और इसकी वजह से ये मुसलसल तनज़्ज़ुल का शिकार थे। इनको आपस में मिलाने और कौमी इत्तेहाद के क़याम के लिए ये ज़रूरी था कि इनको सियासी तौर पर मुत्तहिद किया जाए। इसी तरह मुसलमानों के माशी मफादात, समाजी तरक्की और इनके मखसूस सकाफ़त को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए एक सियासी जमात यानी जिस तरह मुस्लिम लीग बनी, इसका क़याम जो है वो इंतहाई ज़रूरी ख्याल किया गया। मज़ीद ये कि बरतानी हुकूमत ने 1906 के अवाइल में एक जमहूरी इस्लाहात की निफाज का इशारा दिया था, जिसके लिए मुसलमानों की बतौर कौम सियासी रहनुमाई और एक सियासी जमात का बनाना वह हालात का और वक्त का तकाजा था। मुसलमानों की अलहदा जमात के क़याम की ज़रूरत इसलिए भी महसूस की जाने लगी क्योंकि 1885 में अपने क़याम के बाद कांग्रेस पर 20 सालों में हिंदू बुनियाद परस्तों का कब्ज़ा हो गया था और ये इनके हाथों में चली गई थी, जिसकी वजह से मुसलमान मुसलसल नुकसान उठा रहे थे। और इस दौरान एक और अहम बात यह हो गई कि अलीगढ़ से वाबस्ता पढ़े लिखे मुसलमान रहनुमा भी मुसलमानों की क़यादत के लिए तैयार हो चुके थे। लिहाजा एक अलहदा सियासी पार्टी का क़याम के बारे में सोचा जाने लगा। मुसलमानों की अलहदा सियासी जमात के बनाने में बाज़ अवामिल ने बुनियादी किरदार अदा किया है। जैसा कि 1905 में अंग्रेज़ों ने अपनी इंतज़ामी सहूलत की खातिर बंगाल को 2 हिस्सों में तकसीम किया, तो मुसलमानों को इससे ये फ़ायदा हुआ कि मशरक़ी बंगाल में इनकी आबादी ज़्यादा होने की वजह से ये एक मुस्लिम सूबा उसकी हैसियत इख्तियार कर गया। यहाँ से ही मुसलमानों की सियासत को एक नई सोच मिल गई और फिर आगे अक्टूबर 1906 में मुसलमान रहनुमाओं के एक वफद ने वायसराय से, जो कि उस वक्त वायसराय थे लॉर्ड मिंटो, उनसे मुलाकात की और मुसलमान रहनुमाओं ने मुसलमानों के सियासी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कराने की जो है उनसे यकीन दहानी हासिल की, जो एक बहुत बड़ी कामयाबी तस्वुर की जाती है। और यही मुसलमान रहनुमा तकरीबन 3 माह बाद सर सैयद के कायम करदा ये इनका जो इदारा था मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस, इसका इजलास ढाका में हो रहा था। उसमें इनकी दोबारा जो है मुलाकात हुई और इस इजलास के फ़ौरन बाद 30 दिसंबर 1906 को नवाब सलीमुल्लाह खान की दावत पर एक गैर रस्मी इजलास इन रहनुमाओं का हुआ और वहीं पर इस पार्टी यानी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई। सर आगा खान स्वयं जो हैं सर सुल्तान मोहम्मद आगा खान, वो इसके पहले सदर बनाए गए।
ذرا اس کے مقاصد پر نظر ڈالتے ہیں کہ چونکہ اس جماعت کے بانی جدید تعلیم یافتہ اور بنیادی طور پر انگریز جو حکمران تھے ان کے وفادار تھے، اس لیے پارٹی کے مقاصد بھی کچھ اس طرح رکھے گئے جو کچھ اس طرح سے ہیں کہ ہندوستان کے مسلمانوں کے سماجی اور سیاسی حقوق کا تحفظ اور نگہداشت کرنا، مسلمانوں اور انگریزوں کے مابین شکوک و شبہات کو ختم کر کے مفاہمت کی فضا پیدا کرنا۔ اسی طرح جو ان کا تیسرا جو بنیادی مقصد بیان کیا گیا وہ یہ تھا کہ مسلمانوں اور دوسرے اقوام کے درمیان اتحاد و یکجہتی کی فضا پیدا کرنا۔ بعد میں مسلم لیگ کی جو سیاست تھی اس میں ایک بہت بڑا اہم موڑ آیا جب انگریز سرکار نے مسلمانوں کے مفادات کا خیال نہ رکھتے ہوئے کانگریس کے بنیاد پرست ہندوؤں رہنما جو تھے ان کو خوش کرنے کے لیے تقسیم بنگال کو پھر سے منسوخ کر دیا، اور لہٰذا پھر مسلم لیگ نے بھی اپنے مقاصد میں کچھ اس طرح کی تبدیلی کی اور احتجاج کیا، اور اس تبدیلی کے نتیجے میں انہوں نے بھی کانگریس کے طرز پر حکومت خود مختاری کے اصول کے لیے جدوجہد کرنے اور اس کے لیے دوسری پارٹیوں کی حمایت و تعاون حاصل کرنے جیسے دو اہم نکات اپنے مقاصد میں شامل کیے۔ عزیز طلبہ، تھوڑا سا ذکر ہو جائے کہ مسلم لیگ جو کہ پاکستان کی بانی جماعت ہے، اس نے کون کون سی کامیابیاں حاصل کی، اس کی ایک مختصر سی تفصیل جانتے ہیں۔ یہی وہ جماعت ہے جس کے پلیٹ فارم سے برصغیر پاک و ہند میں مسلمانوں کے لیے جداگانہ طرز انتخاب یعنی پارلیمنٹ میں ان کی علیحدہ نمائندگی حاصل کرنے کا مطالبہ انگریزوں اور کانگریس سے یہی جماعت اسی نے منوایا، اور اس کے ساتھ ساتھ قائد اعظم جو کہ یقیناً بڑے رہنما تھے اور کانگریس کے سرگرم رکن تھے، مسلم لیگ میں ان کی شرکت اور پھر ان کی رہنمائی میں اس جماعت کے جھنڈے تلے پاکستان حاصل کرنا، یہ مسلم لیگ کی بہت بڑی کامیابی تصور کی جاتی ہے، بلکہ یہ اس کی جیت ہے۔ اسی طرح کانگریس جو ملک کی سب سے بڑی اور اہم پارٹی تھی، مساوی بنیادوں پر اختلاف اور اس معاہدے کی اس پارٹی کے ساتھ جو اس کی کامیابی ہے۔ اسی طرح یہی وہ جماعت ہے کہ جس نے سر سید کے دو قومی نظریے کو اپنایا اور بعد میں اسی نظریہ پاکستان میں تبدیل کر کے اصول پاکستان کے لیے جدوجہد کی اور آخر کار اپنی منزل یعنی پاکستان کو حاصل کر کے دم لیا۔